फ्रॉम द ब्रेक पर जाने से पहले हम नौ मुंतखब मेंबर पंजाब बार कौंसल अहमद क्यूम साहब से बात कर रहे थे और उम्मीद करते हैं कि आने वाला वक्त प्रोफेशनलिज्म का होगा और जाली बुकला का कला कमा होगा। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे एक और बड़े प्यारे साथी एडवोकेट हाई कोर्ट हैं साजिद बलोच साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी बलोच साहब, आप क्या समझते हैं कि जो आज का तारीखी फैसला आया, आप भी कोर्ट में मौजूद थे, मैं भी वहीं था, आप जब कोर्ट से बाहर निकले हैं तो आपके जज्बात, एहसासात, जो आपका एक लगाव है पेशा वकालत से, आप उनको किस तरह एक्सप्रेस करते हैं और इर्द गिर्द आपके जो साथी थे उनके बारे में तासुरात क्या देते हैं? वाजिद बाबा साहब, आज बहुत ही खुशी का दिन था आम वकला के लिए, क्योंकि जिस तरह ये जो जाली माफिया था इसने अपनी जड़ें इतनी मजबूत कर ली हुई थी हमारे सिस्टम के अंदर। इन्होंने हमारे इस सिस्टम को हाईजैक किया हुआ था और अपने आप को इतना मुनज़्ज़म कर लिया हुआ था, हर जगह पे यही जीतते थे। और इन्होंने अपने जाली लीडरों ने जाली बच्चे इतने पैदा कर दिए थे कि इनको जीतना इनके लिए कोई मुश्किल काम नहीं था, इनके लिए वेरी इजी टास्क था। और इन्होंने हमारे आम वकील के जो जीना था, उसकी इज्जत थी, उसकी आबरू थी, उसको छीन लिया था। और जैसे कि पंजाब बार हमारा एक मुकद्दस इदारा है जिसमें आम वकील जाने से भी इस तरह का खौफ व हरास पैदा इन्होंने कर लिया हुआ था, हाईजैक कर लिया था उस इदारे को, कि आम वकील जाने से वहाँ हेजिटेट फील करता था, डरता था। और अल्लाह का शुक्र है कि आज के इस फैसले ने हमारे लिए बहुत आसानियाँ पैदा कर दी और बहुत बड़े बुर्ज उलट गए, और आगे भी हमें तवक्को है कि बहुत बड़े बुर्ज जो हैं इंशाल्लाह उलटेंगे। जो आपके इर्द गिर्द आपके कुलीग दोस्त थे, उनकी फीलिंग्स कैसी? बहुत खुश थे और वो इस बात पे खुशी का इजहार कर रहे थे कि इंशाल्लाह इनके जाने के बाद वकला जो हैं, आम वकला जो हैं, वो इंशाल्लाह खुशहाल होंगे। जी, साजिद बलोच साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि आज जो जज्बात थे, जो एहसासात थे, वो इस तरह थे जिस तरह के सब्ज़ा दिखाई देता है और वो पेशा वकालत को आगे सरसब्ज और शादाब देखते हैं। जी, मैं करामत अली ख़ान साहब की तरफ चलूँगा और उनसे पूछूँगा कि वो आम वकील पार्टी का मुस्तकबिल, क्योंकि आम वकील पार्टी की जो जिद्दोजहद थी उसमें दिन रात एक किया गया, अब मुस्तकबिल कैसे देखते हैं आम वकील पार्टी की फॉर द वेलफेयर एंड वेलबींग ऑफ लीगल फर्टिनिटी, इस हवाले से क्या कहते हैं करामत अली खान साहब? देखिए, अभी हमारा इब्तदाई दौर चल रहा है, इसमें हमने अवेयरनेस क्रिएट की है, आम वकील को उसकी अहमियत का एहसास दिलाया है, उसके वोट की ताकत का एहसास दिलाया है। और अभी जो इलेक्शन पंजाब बार कौंसिल के हुए हैं, इन इलेक्शनों में हमने वकला को मोटिवेट किया है कि वो माफिया को वोट देने के बजाय, जाली डिग्री होल्डर को वोट देने के बजाय, कब्जा ग्रुपों को वोट देने के बजाय आम प्रोफेशनल लोगों को वोट दें। उसका अच्छे नताइज निकले हैं और रिपीटर जो है वो काफ़ी हद तक आउट हो गए हैं। इस वक्त आम वकील पार्टी जो देख रही है कि वकला में एतमाद बढ़ा है, आम वकील पार्टी की इज्जत बढ़ी है, इसकी जो क़यादत है वो डिटर्मिन्ड है, वो वकला की फलाह बहबूद और उनकी मुस्तकबिल के जितने मामलात हैं वो अपनी बार क़यादत को, उसका जो एजेंडा है उसको नाफज करने के लिए ना सिर्फ ये कि उसको वो फोर्स करेगी उसे, बल्कि उसे खुद निगरानी भी रखेगी। और हमें उम्मीद है कि वकला के जो मसाइल आज तक इग्नोर किए गए हैं और आम वकला को जो बुनियादी उनके हकूक़ और सहूलतें मिलनी थी वो नहीं मिली हैं, तो हमें यकीन है कि अब जो 9 मुंतखब मेंबरान पंजाब बार कौंसिल हैं वो इसके लिए लेजिस्लेशन करेंगे। सर बिल्कुल आप सही कह रहे हैं करामत अली खान साहब, आपने बहुत प्यारी बात की है। आम वकील पार्टी का एजेंडा क्या है उस पर भी थोड़ी देर बाद बात करेंगे और आम सईद अहमद अली शाह साहब से जो है वो पूछेंगे, लेकिन हमें लाइन पे ज्वाइन किया है अलमास जोंडा साहब ने, जो कि इंटरनेशनल लॉयर हैं, साइबर लॉस एंड कॉर्पोरेट लॉस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर हाउ यू फीलिंग टुडे? जी बिल्कुल ठीक ठाक, आप खैरियत से हैं? सर अल्हम्दुलिल्लाह। सर आज आपने देखा कि एक तारीखी फैसला आया है और आप कह सकते हैं कि वकला की इज्जत बहाल होना शुरू हो गई है, क्योंकि जाली वकला का कला कमा होना शुरू हो गया। सो कॉल आप यू कैन से कि आप गंद जो है वकला बरादरी में घुसा हुआ था उसको साफ करना शुरू कर दिया गया है।
آپ کیا کہتے ہیں اس فیصلے کو، آپ کس طرح دیکھتے ہیں، کیونکہ آپ انٹرنیشنلی بھی ٹریول کرتے ہیں سر؟ دیکھیں یہ بڑا ضروری تھا. ہمارے جو ووکلا کا امیج ہے وہ اتنا ٹارنش ہو گیا تھا کہ بڑا مشکل ہوتا تھا ایٹ ٹائمز. فرینکلی اسپیکنگ باہر کی بات تو اور ہے، یہاں پہ لوکلی آپ جب کسی کو بتاتے ہیں انٹروڈیوس کرواتے ہیں کہ میں وکیل ہوں، تو ایک مرتبہ اگر وہ آپ کے پاس بیٹھے ہوں تو مزید وہ 1 فٹ دور ہونا پسند کریں گے آپ سے. گھبراتے ہیں لوگ کہ جی آپ وکیل ہیں. اتنا برا امپریشن ایک ایسے پروفیشن کا جس سے لارڈس کا پروفیشن کہا جاتا ہے، جس سے قائد اعظم ایسوسیٹڈ ہیں، جس سے علامہ اقبال کا نام ایسوسیٹڈ ہے، اور دنیا کے بہترین لوگ جو ہیں وہ وکلا ہیں. اور میں ہمیشہ یہ سوچا کرتا تھا کہ کب وہ وقت آئے گا کہ جب پاکستان میں یہ چیز بہتر ہوگی، حالات بہتر ہوں گے. آئی ایم ویری ہیپی کہ آپ جیسے دوستوں نے، اچھے وکلا نے، ہم نے بھی اس پہ رول پلے کیا جسٹ ون کے پلیٹ فارم سے، لوگوں کو بڑا موٹیویٹ کیا، اور بڑے اچھے وکلا نے آ کے اپنی آواز جو ہے اس کو ریز کی کہ ہمیں دس از دی ہائی ٹائم کہ جہاں پہ وی نیڈ ٹو اسٹینڈ اپ فار آر اون فرٹرنیٹی، آر اون کمیونٹی اینڈ فار آر اون کاز. جب تک ہم نہیں اٹھیں گے شاید کچھ نہیں ہوگا. اور اب عدالت کا فیصلہ، عدالت کی کنٹینیو سپورٹ ہمیں ایک ریزن اور پلیٹ فارم دیتی ہے کہ وہ لوگ جن کا ہمارے سے تعلق ہی نہیں ہے، دیکھیں انہوں نے کالا کوٹ پہن کے ہم سے تعلق بنایا، اس وجہ سے تعلق آپ کا نہیں بنتا. آپ کا بنتا ہے کہ کیا آپ کی ٹریننگ ہے، آپ کی ایتھکس ہے، ایجوکیشن ہے، آپ کے پاس ڈگریز ہے. جب وہ سارا کچھ نہیں ہے تو کالا کوٹ پہن کے تو آپ وکیل نہیں بنیں گے. I am very happy today this decision is going to uphold the integrity of legal community, the legal fraternity, which is much needed, much required. اور ایسے لوگ جب نکلیں گے تو شاید کافی سارے لوگ ڈر کے بھی اس پروفیشن سے جو جیلی ہیں، جو نہیں ہیں، وہ پیچھے ہٹیں گے. I believe this is a historical decision and I really commemorate all the efforts made by all those who really work for this cause. سر ہم شکریہ ادا کرتے ہیں آپ کا، اور جسٹ ون ٹیلی ویژن کا بھی، کیونکہ ڈیفینیٹلی آپ نے کہا، اور وہ بھی کنٹریبیوشن آپ کے ٹیلی ویژن کی جو ہے نا وکلا کمیونٹی کے لیے ایک بہت بڑی ہے. سر آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. تھینکس الاٹ سر. جی میں اب سعید عامر علی شاہ صاحب کی طرف چلوں گا، پروگرام میں چند منٹ رہ گئے ہیں. شاہ صاحب میں سب سے پہلے تو یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ جو ایجنڈا ہے، کرامت علی خان صاحب بھی کرتا دھرتا ہے، آپ بھی عام وکیل پارٹی کے کرتا دھرتا ہیں، اب جو ایجنڈا ہے، فیوچر پلاننگ ہے، what do you think کہ what you gonna do next for the welfare and well-being of legal fraternity سر؟ بنیادی طور پہ ہم نے جب عام وکیل پارٹی شروع کی ہے تو ہمارے پاس ایک باقاعدہ پروگرام، ایک باقاعدہ روڈ میپ ہے، ہم اس پہ چل رہے ہیں. سب سے پہلے تو اس پروفیشن میں جو مونسٹرز، جو ویمپائرز آ چکی تھی، جو اسٹرینجرز تھے، جویلر صاحب نے فرمایا جن کا تعلق کوئی نہیں تھا، ان کی بدماشی ختم کرنا، ان کو نکالنا بہت ضروری تھا. ان کی ریڈیکیشن کے بعد اب اگلا ہمارا اسٹیپ ہوگا وکلا کی ویلفیئر کے ہمارے 2 حصے ہوں گے. نمبر 1 ہم ان کو فنانشلی ان کی ویل بینگ کو لک آفٹر کریں گے، ہم گورنمنٹ سے بجٹ لیں گے، ہم اس کا میکسیمم ان کو جو ہے اس کا رسپانس دلوائیں گے. سیکنڈلی جو ہمارا انڈسپینسیبل ایجنڈا ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے وکلا کو انتہائی سوفسٹیکیٹڈ لیٹسٹ 5G ٹیکنالوجی دلوانی ہے لاء کے علم میں. ہم نے ان کو اپ گریڈ کرنا ہے میکسیمم لیول پہ. آج ایک پارٹی اٹھی ہے، اس نے سارا یہ خرابی دور کر دی ہے. کل کو پورے پاکستان کے وکلا جب اٹھ کھڑے ہوں گے، اکٹھے اٹھ کھڑے ہوں گے، اور ان میں ایکول بیسس پہ ان کا ٹیلنٹ ہوگا، ایکول بیسس پہ انٹلیکچولیزم ہوگا، تو پھر پاکستان کی ترقی کو کوئی دنیا کی طاقت نہیں روک سکے گی. اس کا اثر عوام پہ بھی پڑے گا، اس کا اثر ملک پہ بھی پڑے گا، اس کا اثر خطے پہ بھی پڑے گا. کہ ہم نے 2007 میں یہ ثابت کر دیا تھا کہ پاکستان کے وکلا ایک ٹوٹل مکمل آرگنائز فورس ہیں. کمی صرف ان کو اپ گریڈ کرنے کی، ان کو پڑھانے کی رہ گئی. جی بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ کمی صرف اپ گریڈیشن کی، ایجوکیشن کی رہ گئی تھی، اور امید کرتے ہیں کہ عام وکیل پارٹی اس میں بہت اہم اور مرکزی رول پلے کرے گی، جس طرح کہ جعلی وکلا کو بے نقاب کرنے میں کیا. دوسری طرف میں بات کرنا چاہوں گا جاتے جاتے کہ احسن بون صاحب نے کہا کہ جج صاحب نے بہت ہمت کر کے یہ فیصلہ دیا ہے، تو ہم بھی چیف جسٹس صاحب کے شکر گزار ہیں کہ ایک بہت بڑا اور تاریخی فیصلہ انہوں نے جو ہے نا آج وکیلوں کو دیا ہے تحفے میں، کیونکہ لیگل فرٹرنیٹی کی اب ویلفیئر یہاں سے شروع ہو گیا. اور میں تمام وکلا کمیونٹی کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گا. اللہ نگہبان.